सीनियर सहाफी हामिद मीर ने अपने लेटेस्ट कॉलम में तहलका मचा दिया। उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाजिसा पर जमकर तनकीद की। लिखते हैं, काजी साहब 13 माह चीफ जस्टिस रहे, लेकिन इस मुख्तसर अरसे में ज्यादा वक्त वो अपने साथी जजों से और साथी जज इनसे लड़ते रहे। इनके दौर में हाई कोर्ट्स के जजों के साथ वही कुछ होता रहा जो इमरान खान के दौर में जनरल फैज हमीद ने जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के साथ किया। हामिद मीर ने लिखा कि जस्टिस काजी फाजिसा ने चीफ जस्टिस बनने के बाद पाकिस्तान की तारीख के सबसे मुतनाज़े इलेक्शन कमीशन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया, जिसने पाकिस्तान की तारीख का सबसे मुतनाज़े इलेक्शन कराया। हामिद मीर मजीद लिखते हैं कि काजी साहब का ताल्लुक बलोचिस्तान से था, लेकिन पिछले 13 माह में बलोचिस्तान से जितने नौजवान लापता हुए उसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। जस्टिस काजी फाजिसा के दौर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और गैर एलानिया सेंसरशिप में इजाफा हुआ। हामिद मीर के मुताबिक काजी साहब इन मामलात पर न सिर्फ खामोश रहे, बल्कि उन्होंने सहाफियों पर ऐसे बेबुनियाद इल्जामात लगाए जिनका उनके पास कोई सबूत न था। बकौल हामिद मीर, उनका असल किरदार मुबारक सानी केस में सामने आया, जिसमें वो अपना फैसला बदलने पर मजबूर हुए और इसी केस की वजह से मौलाना फजल रहमान ने आईनी अदालत न बनने दी ताकि काजी साहब आईनी अदालत के चीफ जस्टिस न बन जाएं। हामिद मीर ने लिखा कि वो माजी में सुधारती रेफरेंस वाले मामले पर जस्टिस काजी फाजिसा की सख्त हिमायत करते रहे हैं, उनका दिफा करते रहे हैं। हालांकि उनकी इस हिमायत पर ताकतवर हल्के हामिद मीर से शदीद नाराज भी रहे, जिस पर उनके दोस्त ने उनसे सवाल पूछा कि क्या आपको निदामत नहीं कि आप जस्टिस काजी फायज ईसा जैसे जज की हिमायत करते रहे, जिनका आज जस्टिस मोहम्मद मुनीर के साथ मवाजना किया जा रहा है। हामिद मीर ने सवाल का जवाब नहीं दिया। सीनियर सहाफी अंसार अब्बासी ने बम फोड़ दिया है। जिस आईनी तरमीम पर हुकूमत ने जमीन आसमान एक कर दिया, उसमें कई खामियां हैं। अंसार अब्बासी ने 26वीं आईनी तरमीम में संगीन खामियों की निशानदही कर दी। अंसार अब्बासी के मुताबिक 26वीं आईनी तरमीम के मुसवदे में कुछ ऐसे मसाइल मौजूद हैं जिनकी वजह से उलझाव पैदा हो रहा है। उन्होंने एक अहम माहिर कानून से इस पर बात की, जिन्होंने संगीन खामियों की निशानदही की है। इस खामी को दूर करने के लिए हुकूमत को 27वीं तरमीम करनी पड़ेगी, नहीं तो सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच की तश्कील में रुकावट पैदा हो सकती है, जो कि तशवीशनाक है। अंसार अब्बासी के मुताबिक उन्होंने जिस माहिर कानून से इस पर राय ली, वो अभी माजी करीब में ही अटॉर्नी जनरल से ओहदे से रिटायर हुए हैं। उन्होंने नाम जाहिर न करने की शर्त पर अंसार अब्बासी को ये बताया है कि उनके ख्याल में पुराने बेंच चलते रहेंगे और कोई आईनी बेंच नहीं होगा। अंसार अब्बासी के मुताबिक इस नुक्ते पर राय लेने के लिए वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान से राबते की मुतअद्दिद कोशिशें की गईं, लेकिन दोनों में से किसी ने जवाब नहीं दिया। आईनी बेंचों की तश्कील में पाई जाने वाली खामी के बारे में साबिक अटॉर्नी जनरल का कहना था कि आर्टिकल 191A के मुताबिक आईनी बेंचों में नामजदगी और तायुन जुडिशल कमीशन को करना है। आर्टिकल 175A(1) के मुताबिक जुडिशल कमीशन में आईनी बेंचों के सबसे सीनियर जज या जजों को शामिल करना जरूरी है, जो कि अभी बनना बाकी हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि आईनी बेंचों के जिन सीनियर तरीन जज या जजिस का तकर्रर होना अभी बाकी है, वो जुडिशल कमीशन के मेंबर भी होंगे। साबिक अटॉर्नी जनरल ने अंसार अब्बासी को बताया कि पहले ही चीफ जस्टिस की तकर्री के तरीक़ाकार में अबहम की बातें हो रही हैं। ये उलझन उस सूरत हाल से मुतालिक है जब 3 सीनियर तरीन जजिस में मुकर्रर होने वाला जज चीफ जस्टिस बनने की पेशकश कबूल ना करे। खैर, बातें तो निकल ही रही हैं, देखते हैं कितनी दूर तलक जाती हैं। जस्टिस मंसूर के साथ असल मामला क्या हुआ? मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने सारे राज खोल दिए। मंसूर अली शाह के चीफ जस्टिस न बनने पर अफसोस का इजहार भी कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक काफी अरसे से सियासी मंजरनामे से गायब हैं, लेकिन कभी कभार अपने दिल की बात कहने के लिए एक्स का सहारा ले लिया करते हैं। आईनी तरमीम के बाद अदलिया में होने वाली तब्दीली पर साद रफीक खुलकर बोल पड़े। उन्होंने लिखा,
کہ محترم قاضی فائز عیسیٰ اب تاریخ کا حصہ بن رہے ہیں۔ ان کی قابلیت اور دیانتداری مسلمہ رہی ہے۔ ان کی آزادانہ سوچ کے باعث جناب باجوہ، عمران خان اور ثاقب نثار مائنڈ سیٹ نے انہیں مسلسل نفرت اور انتقام کا نشانہ بنایا۔ سعد رفیق نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ بدقسمتی سے قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بننے کے بعد انتقامی دور کو بھلا نہ پائے اور ان کے بعض فیصلوں پر ان کا غصہ غالب رہا۔ وہ عدلیہ کی آزادی کے علمبردار ساتھی ججز کو متحد نہ رکھ سکے۔ اگر یہ جج صاحبان غیر جانبدار اور متحد رہتے تو ملک کے حالات مختلف ہوتے۔ قاضی صاحب کا اپنی ایکسٹینشن کا راستہ بند کرنا بہرحال قابل تحسین اقدام ہے۔ سعد رفیق نے جسٹس منصور علی شاہ کے چیف جسٹس نہ بننے پر افسوس کا اظہار کیا۔ کہا کہ جسٹس سید منصور علی شاہ ایک قابل، دیانتدار، غیر جانبدار اور آزاد جج ہیں۔ وہ ہنگامہ خیز قومی سیاست اور عدلیہ کی اندرونی دھڑے بندی کا شکار ہوئے۔ مخصوص نشستوں کے بارے میں ان کا فیصلہ زمینی حقائق کے مطابق لیکن آئین اور قانون سے متصادم تھا۔ جج صاحبان آئین کو ری رائٹ نہیں کر سکتے۔ نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا سارا کریئر ایک نہایت پروفیشنل، قابل، غیر جانبدار اور آزاد جج کا ہے۔ سپریم کورٹ کی غیر جانبداری اور وقار بحال کرنا ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا۔ امید ہے کہ سپریم کورٹ کے اختیار و دائرہ کار کو آئین، قانون اور انصاف کے مطابق استعمال کیا جائے۔ امید ہے کہ سپریم کورٹ کے اختیار اور دائرہ کار کو آئین، قانون اور انصاف کے مطابق استعمال کیا جائے گا۔ 9 مہینے جیل میں رہی لیکن جرم کیا تھا؟ صرف عمران خان کی بیوی ہونا۔ بشرا بی بی کی رہائی پر یوٹیوبر عمران ریاض ایکس پر دھماکہ خیز پوسٹ کے ساتھ سامنے آ گئے۔ لکھتے ہیں کچھ بیچارے دانشور دن رات بشرا بی بی کی کردار کشی کرتے رہے، پھیپھڑے پھاڑ پھاڑ کر ان کے وعدہ معاف گواہ بننے کے دعوے کرتے رہے۔ آج وہ سب کہاں ہیں؟ عمران ریاض نے کہا بشرا بی بی صرف عمران خان کی اہلیہ ہونے کی بنا پر 9 ماہ جیل کاٹ کر باہر نکلی ہیں اور بدستور اپنے شوہر کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہیں۔ یاد رہے بشرا بی بی کو اس جرم میں جیل میں رکھا گیا جو آج تک کسی بھی دوسرے وزیر اعظم کی بیوی کے لیے جرم قرار نہیں پایا۔ یوٹیوبر عمران ریاض خان نے ان تمام ناقدین اور تجزیہ کاروں کو مخاطب کرتے ہوئے یہ پوسٹ کی اور یقینی طور پر پی ٹی آئی کے چاہنے والے ان کے اس انداز پر پرجوش ہیں۔ اب بشرا بی بی کی رہائی سے پی ٹی آئی میں کیا تبدیلی آتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ کیا مولانا فضل الرحمان پر دباؤ تھا؟ سلمان اکرم راجہ کے بیان پر ہلچل، جے یو آئی نے بھی چپ توڑ دی۔ ایک پروگرام میں سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ مولانا نے دعویٰ کیا تھا کہ ان کے بندے اغوا ہوئے۔ مولانا نے کہا تھا کہ ہمیں ووٹ دینا پڑے گا کیونکہ مزید لوگ بھی اغوا ہو سکتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے آئینی ترمیم کا سارا عمل دھونس اور اغوا کا نتیجہ قرار دیا تھا۔ دوسری طرف جمعیت علماء اسلام کے رہنما سینیٹر کامران مرتضیٰ نے آئینی ترمیم کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے بیان کی تردید کی ہے۔ بولے کہ میں پی ٹی آئی اور جے یو آئی کی تمام ملاقاتوں میں موجود تھا، میری موجودگی میں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی جس کا سلمان اکرم راجہ نے دعویٰ کیا۔ نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کے دوران کامران مرتضیٰ نے کہا کہ اگر وہ اغوا ہونے والے ہوتے تو وہ سب سے آسان ہدف ہوتے، مگر ان کے ساتھ کسی نے چھیڑ چھاڑ نہیں کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ جے یو آئی جسٹس یحییٰ آفریدی کی نامزدگی کو قبول کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دستوری ادارے نے دستوری طریقے سے انہیں چنا ہے۔ کامران مرتضیٰ نے واضح کیا کہ لوگوں کی رائے میں اختلاف ہو سکتا ہے مگر اب وہ سب کے چیف جسٹس ہیں۔ یہ بیان اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ جے یو آئی عدلیہ کے فیصلوں کا احترام کرتی ہے اور ان کی نامزدگی کے حوالے سے کوئی تنازع نہیں چاہتی۔